بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ਜ਼ਹਰਾਨ ਮਮਦਾਨੀ ਮੇਅਰ ਬਣਿਆ ਨਾ ਉੱਥੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦਾ। ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੈਕੂਲਰ ਮਾਫੀਆ ਨਾ वो फिर कहना शुरू हो गया, देखें जी वो कितने अच्छे हैं, देखें जी उन्होंने एक मुसलमान को बना दिया है। तो हमारे यहाँ तो तुम्हें पता है ना कि कोई गैर मुस्लिम नहीं बन सकता, मुसलमान कितने बुरे होते हैं, और पाकिस्तान उस दुनिया में सबसे बुरा मुल्क है। तो ना मैं आपको दसता हूँ कि ये क्या गेम क्या होती है। ये जो ज़हरान ममदानी है ना वो उनकी शराइत पे बना है, क्या नाम है, न्यूयॉर्क का मेयर। जैसे सादक खान उनकी शराइत में बना था। एक कुड़ी मुझे कह रही थी कि भाई वो सादक खान के मुकाबले में जैक गोल्ड स्मिथ था जिसको इमरान खान भी सपोर्ट करता था, क्या तुम उसको सपोर्ट करते हो? मैं कहा जी हाँ जी उसको करता हूँ। तो वो मुसलमानों के भी खिलाफ था, इस्लाम के खिलाफ था, तुम उसको करते हो? मैं जी उसको ही करता हूँ। मैं ऐसे सादक खां को सपोर्ट नहीं करता जिसका हमें फ़ायदे से ज़्यादा नुकसान हो। तो इससे क्या होता है कि इस तरह के एक दो बंदे को वो बना देते हैं ना, मेयर बना देते हैं लंदन का या न्यूयॉर्क का। तो उससे वो ना उनको एक प्रोपेगेंडे का मिल जाता है, ये हम बड़े अच्छे हैं और आप बहुत बुरे हैं। तो ये उनकी शराइत पे बनते हैं। शराइत पे बनने का क्या मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि जैसे मनमोहन सिंह है, वो इंडिया का वज़ीर आज़म भी रहा है, लेकिन वो इंडिया वालों की शराइत पे वज़ीर आज़म बना है। वो जो 84 में हरमिंदर साहब गोल्डन टेम्पल पे फ़ौजें चाढ़ी थी, जो इन्होंने इंदिरा गांधी के कत्ल पे जो इन्होंने सिखों को 3000 सिखों को दिल्ली में इन्होंने उनका किया था, आम बोलूँगा तो फिर कह देंगे। वो मनमोहन सिंह वज़ीर आज़म बन का भी एक बंदे का भी इंसाफ नहीं लेके दे सका, क्योंकि वो शराइत वज़ीर आज़म बनने की ये थी कि तुम एक सिर्फ नाम के वज़ीर आज़म हो जिससे हमारा अच्छा ही मच जाए, बाकी इंसाफ वाली बात तुमने नहीं करनी। उसके अलावा अब्दुल कलाम आज़ाद बना था, इंडिया का सदर, मुसलमान था। तो उससे क्या फ़र्क पड़ा था 2002 में जो गुजरात में मुसलमानों के साथ जुल्म हुआ था, उसके एक बंदे को भी सज़ा नहीं मिली। मुसलमान सदर बना लिया है तो सज़ा नहीं लभी। तो ये दसने का मतलब ये है उर्दू पंजाबी में कि ये जो रंगबाजियाँ होती हैं ना, हम वो नहीं करते। हम कहते हैं कि भाई तुम अपनी शराइत पे हमारे बंदे बना के उनको तुम हाथ बांध के सदर वज़ीर आज़म बना दो, तो क्या फ़ायदा है उनका? तो हम किसी गैर मुस्लिम को पाकिस्तान का सदर बना दें तो उसके हाथ बांध दे, तो हमने क्या करना है इस तरह की मुनाफिकत करके? तो उससे बेहतर ये है जो पाकिस्तान में जो गैर मुस्लिम है उनके साथ अच्छा सलूक किया जाए, उनको इंसाफ दिया जाए, उनके साथ कोई जुल्म ज़्यादती ना होने दी जाए, बजाय कि हम वो आइन में लिख देंगे जी इसको सदर बना देते हैं। इंडिया ने बना भी दिए हैं, कोई 3-4 मुसलमान सदर भी आ गए हैं, 2-3, 1-2 सिख भी आ गया है। तो कौन सा उधर सिखों के साथ अच्छा सलूक हो रहा है, या मुसलमानों के साथ, या ईसाइयों के साथ? बेचारे जो हैं उनके मुंडों को चुक के जो है ना वो कर देते हैं, अगवा कर देते हैं, बाद में कोई पूछने वाला नहीं होता। तो मौका मिल जाता है जब भी कोई इस तरह का हो ना वाकया कि जी ममदानी साहब बन गए हैं तो को आसमान से को पहाड़ टूट गया है। ममदानी भाई जो हैं वो ठीक है, अच्छे बच्चे हैं, हम उनसे अच्छा गुमान करते हैं, लेकिन जो बुनियाद है वो मुसलमानों का बच्चा है, लेकिन वो ऐसा मुसलमान नहीं है जैसे मुसलमान होते हैं। मसलन कि मुसलमान कि अगर आप मुसलमान हैं तो उसकी कुछ बुनियादी चीज़ें हैं, अगर वो आप में हैं तो आप मुसलमान हैं, अगर नहीं हैं तो आप वो उस तरह के मुसलमान नहीं हैं। मसलन आप मुसलमान हैं तो आप गे लेस्बियन को सपोर्ट नहीं कर सकते। अब ममदानी बेचारा, उसको सवाल पूछा जाएगा, वो जो अमेरिका की सोसाइटी है उधर, वो कहेगा जी मैं उनको भी सपोर्ट करता हूँ, उनके भी राइट्स हैं। तो वो जब वो उनके राइट्स मान रहा है ना, तो वो इस्लाम वाले राइट्स से निकल गया, क्योंकि हम उसको गुनाह मानते हैं। उनको एज ए इंसान हम कहते हैं कि ठीक है अपनी चार दीवारी में जो भी करना है करो, लेकिन अवाम में हम इस तरह की बुराई फैलाने नहीं देंगे। ममदानी बेचारा जवाब देगा कि मैं नाल हूँ। सादक खान भी जो है गे प्राइड में नाल जाता है, जैसे ये बड़े को प्राइड की गाल हो। ये बिस्ती वाली बात है, लेकिन उन्होंने इसको प्राइड वाली बात बनाया हुआ है। तो ये इस्लाम की बुनियाद है, ये सूरत लूत के ख़िलाफ़ है, ये बाइबल के भी ख़िलाफ़ है। लेकिन क्योंकि उनकी सोसाइटी में मीडिया पे जिनका कंट्रोल है ना, जिनके सारे सोशल मीडिया हैं, वो इस तरह के जो राइट्स, जो बंदे का रोटी कपड़ा मकान है उस राइट की किसी ने गल नहीं करनी। जो इंसानों पे जुल्म हो रहा है, गुर्बत है, जो मुआशी, उस पर नहीं। जो 3-4 बंदे जिनके दिमाग ख़राब है ना, जिनको पुठे शौक हैं, उनके राइट्स की बात होती है मीडिया पे। तो पाकिस्तान में भी जो हमारे बेचारे लिबरल हैं, वो
آپ کو پتہ ہی ہے وہ پاکستان میں پیدا ہونے پہ شرمندہ ہیں، وہ مسلمان ہونے پہ شرمندہ ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ ہم بھی مسلمان ہونے پہ شرمندہ ہوں۔ بھائی ہم غلام ہیں، ہمیں پتہ ہے ہمارے برا ٹائم چل رہا ہے، لیکن ہمیں یہ بھی پتہ ہے کہ اچھا ٹائم ہمارا قریب ہے۔ ہم جو ہے نا ہمارا جو اسلام کا جو نظام ہے نا، کیا کہتے ہیں، سماجی نظام، دنیا میں صرف وہی اس وقت میدان میں کھڑا ہو کے لڑ رہا ہے، باقی ساری دنیا کے معاشرتی جو سماجی نظام ہے نا اس کو تباہ کر دیا گیا ہے۔ سماجی نظام کی بنیادیں کیا ہوتی ہیں؟ سب سے پہلی بنیاد ہوتی ہے خاندان۔ خاندان ہم اپنے پال رہے ہیں، بچے پیدا کرنا، ساری دنیا بچے پیدا نہیں کر رہی، مسلمان بچے پیدا کر رہے ہیں۔ پردہ حیا، مسلمانوں میں بڑے پیمانے پر ابھی بھی پردہ حیا ہے۔ شراب نوشی معاشرے میں عام نہ ہونا، مسلمانوں میں بس عام نہیں ہے، باقی ہر جگہ عام ہے۔ جو فحاشی ہے، عورتوں کو ننگا پن ہے، وہ مسلمان معاشرے میں اس حوالے سے نہیں ہے۔ جوا جو یہاں پہ ہر بندہ کھیل رہا ہے، چین میں بھی کھیل رہے ہیں، انڈیا میں بھی، ساری دنیا کے ہر معاشرے پر مغرب کے جو چند چیزیں نا، شراب، جوا، عورت فحاشی، خاندانی نظام کا ٹوٹ جانا، بچوں کا نہ پیدا ہونا، یہ سارے معاشرے میں یہ برائیاں پھیل گئی ہیں، صرف اسلام ہی راہ میں کھلوتا ہوا ہے۔ تو جو ہمارے، ایک منٹ میرا بیٹا، وہ ہم بڑے خوش ہیں کہ حالانکہ تعلیمی نظام ساڑھے ہاتھ میں نہیں ہے، تعلیمی نظام ہمارا جو ہے، معاشی نظام بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، پھر اس کے علاوہ جو ہے میڈیا بھی ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے، صرف وہ ہمارا جو معاشی نظام ہے نا بڑا گھٹ کے ہم نے پکڑا ہوا ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ میں نہیں چھڈنا اپنے بزرگوں کی عزت، ادھر سارے بزرگ جو ہے نا 50 سے اوپر جو بزرگ ہیں ان کو پوچھنے والا نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ نہیں یار ہم غریب ہیں، ٹھیک ہے تھوڑی بدتمیزی ہمارے معاشرے میں والدین کے ساتھ آ رہی ہے غربت کی وجہ سے، لیکن بڑے پیمانے پہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے والدین کی عزت کریں، بڑھاپے میں ان کا سہارا بنیں، ہم شادی کریں، ہم نسلیں پالیں، وہ سارا کچھ جو ہمیں اسلام نے بتایا ہم اس پہ عمل کرنا چاہتے ہیں، لیکن غلامی کی وجہ سے عمل مشکل ہے۔ لیکن جو بندے مسلمان ہونے پہ شرمندہ ہے نا، ان کو ان باتوں پہ جب بھی کوئی اس طرح کا ممدانی والا واقعہ ہو جاتا ہے نا، ان کو موقع مل جاتا ہے، جیسے ڈاکٹر طاہرہ کاظمی کہہ رہی تھی کہ مسلمان منافق ہیں، مطلب کوئی بات ہو مسلمان منافق ہیں، بھائی ہم منافق نہیں ہیں، ہم غلام ہیں۔ مسلمانوں کو یہ نہیں پتا کہ وہ غلام ہیں۔ ہاں جب ہم آزاد ہوں گے، ہم دنیا کو ایسا نظام دکھائیں گے، اور آزاد ہم نے 10 20 25 سال میں ہو جانا ہے، دنیا کی کوئی طاقت روک نہیں سکتی۔ وہ جو قابض ہیں وہ بچے ہی پیدا نہیں کر رہے، وہ کتوں کو پال رہے ہیں، تو کتے جو ہے وہ اگلی نسل میں آ کے نسلیں پیدا نہیں کرتے، بچے ہی نسلیں چلاتے ہیں، بچے ہی قومیں چلاتے ہیں۔ تو آج سے 25 30 سال بعد دنیا میں، علامہ صاحب نے کہا تھا نا کہ اٹھ کے اب بزم جہاں کا اور ہی انداز ہے، مشرق و مغرب میں تیرے دور کا آغاز ہے، تو وہ تیرے دور کا آغاز ہونے والا ہے، لیکن اس سے پہلے رات اتنی گہری ہو جاتی ہے کہ عام معصوم لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، لیکن جو علامہ صاحب کہتے ہیں نا، جن کے اندر کلمہ ہے نا، وہ میدان میں کھڑے ہیں چاہے جتنی بھی مشکل ہے، اور وہ ہی جیتیں گے انشاءاللہ۔